नाज़रीन किराम, आज दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। वक्त कम है लेकिन मेरी कोशिश है कि बहुत सारी बातें जो कही जाए। एक अमेरिका के सिस्टम के बारे में है, एक फ्रांस के सिस्टम के बारे में है, एक चीन के सिस्टम के बारे में, पाकिस्तान के सिस्टम के बारे में भी आर्टिकल है, लेकिन इनको समझना, इन सिस्टमों को समझना है। अमेरिका और बड़े लोगों को लिखे हुए हैं। टॉमस फ्रेडमैन का आर्टिकल अमेरिकन सिस्टम के बारे में, डाउन विद एवरीथिंग। वो कहते हैं जी मैंने फोकोहामा को फ़ोन किया, वो एंड ऑफ हिस्ट्री वाला हमारे यहाँ बड़ा मशहूर हुआ था हटिंगटन के साथ। क्या मैंने उससे पूछा, वो किताब पे काम कर रहा था, मुझे लग रहा था वो क्या लिखना चाह रहा है आने वाले दिनों में, 2 वॉल्यूम किताब लिख रहा था। तो कहना मैंने उससे पूछा, सीधा सवाल पूछा कि क्या अमेरिकन सिस्टम जो है डेमोक्रेसी से वीटोक्रेसी की तरफ बढ़ गया है। यानी वीटोक्रेसी का मतलब ये हो गया कि जो आपके फैसले होते हैं पार्लियामेंट से अक्सरियत के साथ, उसको कोई वीटो करने वाला मौजूद होता है, या क्या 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 हो रहा है, सिस्टम क्या बन रहा है। इनका कहना यह है जी कि बात यह है कि चेक एंड बैलेंस रखा गया था निज़ाम के अंदर, जमहूरियत में रखा गया था ताकि कोई मनमानी ना कर सके और उसके फैसलों पर कोई तोड़ रहे। लेकिन हो ये गया है कि रिजल्ट निकल आया कि अब लगता है ऐसा है कि उनको फैसले ही नहीं करने दिया जाता, यानी कि कोई आदमी फैसले ही नहीं करने दिया जाता। ऐसे सेनेट पे चेक एंड बैलेंस, सैलेंट चेक एंड बैलेंस प्रेसिडेंट पे कायम कर रखे हैं, कुछ और हैं, और उसमें रुकावटें खड़ी की जा रही हैं। और उन्हें क्या कि हुकूमतें बनती हैं फैसला करने के लिए, हमने ये बना दिया है कि हुकूमतों को फैसला करने से कैसे रोका जाए। बड़ी एक अजीबोगरीब सवाल उठाया अमेरिकन सिस्टम का प्रॉब्लम जो उन्होंने बयान किया है। उन्होंने कहा ये सारी चीज़ें जो हैं, उन्होंने कहा अच्छा वजह क्या है, लॉबियाँ बन गई हैं। अच्छा लॉबियाँ होती हैं अक़लियतों की, ज्यूज़ ने बना दी, अब इंडियंस ने बना दी, कुछ और लोगों ने बना दी। वो अपने पैसों के जोर से, सब जोर के साथ असर्ट करती हैं और मेजॉरिटी के फैसले को होने नहीं देती। ये एक और सिस्टम के अंदर डेमोक्रेसी में खराबी पैदा हो गई है जी। एक बार मैंने अर्ज़ किया था कि अक़लियतों के हकूक़ हुआ करते हैं कि एक बार तकरीर करना पड़ी अक़लियतों के हकूक़ पर, तो मैंने कहा अक़लियतों के हकूक़ बरहक, लेकिन अक्सरियत के भी कुछ हकूक़ हुआ करते हैं। तो वहाँ भी यही पैदा हुआ है, हो गया है कि अक्सरियत की बात नहीं सुनना चाहती। हमारे यहाँ जैसे एक एलीट जो है क्लास, उसकी अपनी रीजंस हैं, वो हमारी अक्सरियत के मफादात से हट कर जो है बात करती। उधर फ्रांस में एक मसला पैदा हो गया है, सरकोजी आ रहा है, हॉलैंड आ रहा है। अच्छा कल तक जब ये आर्टिकल लिखा गया था उस वक्त तक ये बात तय नहीं थी उस वक्त, लेकिन ये बात उन्होंने कहा जी फ्रांस के लोग भी ये इनकलाब से तंग आ गए हैं कि इनकलाब के नारे 36 में लगे थे, वो मुझे याद नहीं किया सारी कुछ तफसील क्या थी। 68 का मुझे याद है जबकि पूरा फ्रांस बदला था, उन्होंने फ्रेंच रिवॉल्यूशन को भी कंडेम कर दिया था। कैंपसेस में तो फिर पोस्ट मॉडर्निज्म पैदा हुई जिसने पूरी दुनिया को लीड किया, और अभी तक हमारी यूनिवर्सिटियाँ जो हैं उसी के स्पेल में जी रही हैं। अच्छा तो उन्होंने कहा जी वो भी हमने देखा हुआ, तो चेंज कैसे आया। उन्होंने कहा ये एंग्लो सेक्सन कैपिटलिज्म है ना, ये निज़ाम जो है ये भी हमारे लिए, और यहाँ एक तरह का एक सोशल डेमोक्रेटिक स्ट्रक्चर जो है वो उन्होंने कहा अवाम की क्या सियासत से हट रहे हैं क्योंकि वोटिंग में उनकी दिलचस्पी जो है कम होती जा रही है। वहाँ जब उनसे कहा गया इस सिस्टम की कैपिटलिज्म की हमायत में, तो पता चला 33% लोग कहते हैं ख़त्म कर दो इसे फ्रांस में, जबकि बरतानिया में सिर्फ 10% है। इससे नज़र आता है कि उनकी क्या अलूजन है उनको, और वो किस तरह इससे डिसल्यूजन हो गया, मेरा मतलब कहने का है। और उन्होंने कहा कि फ्रांस एक बुनियादी तौर पर एक कनूती से हो गए हैं जी, नेगेटिव थिंकिंग जो है वो उनके यहाँ पैदा हो गई है इन तमाम वजूह की बना पर। वो इनकलाब को भी समझते हैं, एक उभार है, ये है। वो कहते हैं सिस्टम ख़त्म होगा तो शायद फिर तब्दीलियाँ आएंगी। सिस्टम ख़त्म करने के हवाले में बात करते हैं, वो कहते हैं ये सिस्टम जो है एंग्लो अमेरिकन सिस्टम है और इसका हमारे कल्चर से और उन चीज़ों से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हम इनकलाब भी देख सकते हैं, और लगता यह है कि वो इलेक्शन में हिस्सा भी शौक से नहीं लेते। तो ऐसे में क्या किया जाए। और उन्होंने कहा कि ये बड़ी कमाल का कि जब उनसे पूछा गया कि वो जो उससे कहा गया चैंपियन ऑफ पैसिफिज्म, कनूतियत के गोया अलम बरदार हैं। कहते जब उनसे वोट लिया गया, पता किया कि क्या लगा अराकियों और अफगानियों से ज़्यादा वो नेगेटिव सोच रहे हैं। फ्रांस के लोग इतने तंग आ गए हैं अपने सिस्टम से, इस एंग्लो अमेरिकन समाजदारी सिस्टम से। ये दूसरा। तीसरा आर्टिकल अब चीन के बारे में आ गया साहब, वो भी एक किस्सा है। वहाँ एक साहब हैं, लीडर हैं उनके, बोगवांगस नाम है उनका, बोजी लाई नाम है जी उसका। उनका बेटा भी जो है बड़ी आला ज़िंदगी ऑक्सफोर्ड में भी और अमेरिका में गुजारा, पढ़ रहा है। उनकी लाइफस्टाइल का था, उनकी बीवी जो थी वो एक कत्ल के केस में पकड़ी गई, होटल में एक मारा गया बंदा, तो पता चला कि वो ये कुछ यानी कि वहाँ मतलब ये है कि चीन की जो टॉप के लोग हैं वो अब इतना पैसा तोड़ते हैं कि उस सिस्टम में बेईमानी की अपनी इंतहा को पहुँच गई है। छोटे लेवल पर बहुत सी मिसालें कोट की इन्होंने कि डॉक्टर जो है वो सर्जरी से पहले कहता पैसा लो,
پرنسپل داخلہ دینے سے پہلا کہتا ہے پیسے لو، جج جو ہے وہ رشوت لیتے ہیں جی، ہر طرح کی وہاں کا صحافی رشوت دیتے ہیں، یار میں بھول گیا تھا، میں ذہن ایسی چیزوں کو ایکسیپٹ نہیں کرتا جی. اور یہ ہے ان کے پولٹ بیورو کے ارکان ہیں وہ اپنی طاقت کا استعمال کرتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ وہاں منی اور پاور دونوں کے لیے جو لفظ استعمال کیے جاتے ہیں کیوں اور کیا پتہ نہیں، وہ قریب قریب ایک جیسے ہیں، ان کی ساؤنڈ ایک طرح کی نکلتی ہے. لگتا ہے کہ وہاں طاقت نے پیسے کے زور پر کرپشن جو ہے نا اپنی پھیلا دی ہے. اور یہ سسٹم جو ہے نا پھر ایک چیلنج تائمن اسکوئر کے بعد اس قتل کا جو واقعہ ہوا ہے اور جس میں یہ اہم آدمی جو تھا جس کے پیچھے ہٹایا گیا ہے، ایک بالکل ایک کھلبلی مچی ہوئی ہے. تو چین، روس، امریکہ کے نظام کے حوالے سے یہ سب کچھ ہے. ہمارا سسٹم جو ہے وہ ماشاءاللہ جی اس میں بھی ذرا سن لیجئے گا. اب بہت سی باتیں ہیں لیکن آج عرفان سیکی صاحب نے ایک بہت عمدہ طریقے سے ایک بات کی ہے. ابھی نذیر ناجی کا کالم تھا، کچھ اس کا حوالہ بھی دیا ہے. انہوں نے کہا یہ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ہمارے، انہوں نے کہا میجر عامر کو کوٹ کیا ہے جی. میجر عامر منڈل جے کال کے نام سے شہرت پائی تھی لیکن بڑے ذہین قسم کے فوجی تھے اور ایک بہت اچھے انٹیلیجنس آفیسر تھے، سوجھ بوجھ رکھنے والے، اب بھی ایکٹیو بہت ہے ماشاءاللہ. ان کا تجزیہ وہ سارا کے حوالے سے بات کی انہوں نے، اور انہوں نے بات کی یعنی خلاصہ یہ دیا ہے خاص طور پر کہ اس وقت ہمارا ملک ہے اور جس میں بہت ساری باتیں بھی ہو رہی ہیں، اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عام طور پر کہ جی یہ پیپلز پارٹی، انہوں نے کہا اگر اندازہ لگائیں تو پیپل پارٹی کو تو پہلا ہی اس کا آغاز اسٹیبلشمنٹ کی دوستی سے ہوا، حالانکہ یہ تو کہا جاتا ہے اسٹیبلشمنٹ کے مخالف ہے. یحییٰ خان کی بھٹو صاحب سے دوستی نہ ہوتی تو شاید پاور اتنی جلدی ٹرانسفر نہ ہوتا. آئی جی آئی کا مسئلہ انہوں نے بیان کیا، نواز شریف وغیرہ کا. انہوں نے کہا جناب جب وہ جلسے جلوس نکلے تھے تو وہ تو جتوئی ان کا اسٹیبلشمنٹ کا آدمی تھا، جتوئی کو لے کے آنا تھا اور وہ جلوس کے ساتھ گیا، لیڈر وہی تھے اور ساتھ نواز شریف ایک سیکنڈ لیڈر کے طور پر موجود تھے. تو رستے میں نعرے لگے، پہلے نواز شریف کے زیادہ، پھر نواز شریف وزیر اعظم کے نعرے لگے. تو پنجاب میں ہو رہا تھا سارا کچھ. تو رزلٹ نکلا کہ جتوئی صاحب وہاں سے ناراض ہو کے واپس آ گیا. اسٹیبلشمنٹ کو اپنا فیصلہ بدلنا پڑا کہ کوئی لیڈر ہم امپوز نہیں کر سکتے. انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ جو فیصلے کرتی ہے، جرنیل اس طرح کے جو فیصلے کرتے ہیں وہ عام طور پہ اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوتے، اس کا نیگیٹو رزلٹ نکلتا ہے. تو کہنے کا ان کا مطلب تقابلاً یہی ہے کہ کسی حد تک یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے بارے میں یہ کہنا کہ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا اور اسٹیبلشمنٹ میں یہ غلط ہے. جب مجیب الرحمان پسنگ زنی یحییٰ خان اپنے جرنیلوں کے محل لاڑکانہ بھٹو کی میزبانی سے لطف اندوز ہو رہے تھے وغیرہ وغیرہ، ہماری پرانی کہانی ہے جس کو ہم بھول سکتے. ایک خان صاحب بھی آپ جی ایک کتاب وغیرہ کے حوالے سے جو نے بہت سی باتیں انہوں نے کہی ہے اور جس میں لکھا ہے کہ جی کیپٹلسٹ، اچھا یہ کتاب ہے جی ریمنڈ بیکر کی کتاب ہے جس میں کیا ہے کہ ہمارے ہاں زیادہ بے نظیر کے اور نواز شریف کی بہت سی کرپشن کی باتیں ہیں. کل پورا مضمون آئے گا تو پتہ چلے گا. آج تو صرف پیپلز پارٹی کی ہے جی. انہوں نے 26,000 ملازمتیں دے دی، بینک میں لوگوں کو قرضے دے دیے اور سٹیل ملک میں کیسے لوٹا، وہ کینٹ کا کیس فلانا، یہ سارے اس کتاب سے انہوں نے نکال کے اس میں لکھی ہے. سونا بغیر ٹیکس کے ملک میں لانے کی اجازت دی. کئی قصے کئی کہانیاں. کل جب سارا آ جائے گا تو دونوں کے پہلو آ جائیں گے تو یہ نہ ہو کہ میں لگے کہ میں صرف ایک ہی کے پہلو کو بیان کر رہا ہوں جی. ایک آدھ آرٹیکل اور بھی ہے لیکن بہرحال کال لیتے ہیں، بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم، آواز آ رہی ہے جی؟ جی آ رہی جی بالکل. جی میر صاحب کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے جی. 2 کامنٹ ہے جلدی سے. ایک تو یہ ہے کہ اگر اس ملک کو بچانا ہے تو اب کوئی آپشن نہیں رہ گیا بجائے اس کے کہ عمران خان کو ووٹ دیا جائے. اور دوسرا میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کے وسیع تجربے میں آپ نے اس حکومت سے زیادہ گندی اور کرپٹ حکومت کبھی دیکھی ہے؟ شکریہ. کیا میں جواب دوں جی؟ ایک تو میرا وسیع تجربے کی بنیاد پر میں نے پوچھا ہے. بہرحال دیکھیے جی لوگوں کا ریئیکشن رد عمل جو ہے وہ بڑا ایک طرح کا ڈائریکٹ ہے آج کل آ رہا ہے اور یہی خوبصورتی ہے آج کی ہمارے اس سینیریو کی منظر نامے کی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کی زبان اور دل جو ہے نا کھل کر بات کرتے ہیں اور وہ اس کا اظہار بھی کرتے ہیں، کسی تکلف سے کام نہیں لیتے. اور یہی ایک جمہوریت کی شان ہے کہ نہیں شان ہے. پاکستان کے زندہ دلان ہے پاکستان میں کہوں گا، ان کا مزاج یقیناً یہ ہے کہ وہ ان کے جمہوری شعور نے ان کو یہ سکھایا ہے کہ وہ اب بات چھپانا ملک کے مفاد میں نہیں ہے، بات کرنا ملک کے مفاد میں. اجازت چاہتے ہیں جی. اللہ حافظ.